पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। कसूर में एक बच्ची के अगवा, जिनसी ज्यादती और कत्ल के वाक़े के खिलाफ पंजाब के शहर कसूर में पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान 2 अफराद हलाक हो गए हैं। और इंसानी हुकूक की बैनुल-अक़वामी तंजीम एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ताहा सिद्दीकी और दूसरे पाकिस्तानी सहाफ़ियों पर हमलों के वाक़यात की रोकथाम के लिए मौसर तहक़ीक़ात पर जोर दिया है। पाकिस्तान के लिए साबिक अमरीकी सफ़ीर रिचर्ड जी ऑल्सन ने न्यूयॉर्क टाइम्स में शाया होने वाले अपने एक मज़मून में पाकिस्तान से मुताल्लिक ट्रंप इंतजामिया के रवैये को गैर मुनासिब और गैर तानिशमंदाना करार दिया है। और दूसरी अहम खबरों में अमरीकी कांग्रेस की जानिब से बुध के रोज जारी करदा एक रिपोर्ट में रूस पर इल्जाम आयद किया गया है कि वो न सिर्फ अंदरून मुल्क बल्कि बैरून मुल्क भी जमहूरियत के खिलाफ हमले करता रहता है। अमरीका की रियासत कैलिफोर्निया के मुख्तलिफ मकामात पर एक रोज पहले मिट्टी के तोदे और चट्टानें गिरने से कम 13 अफराद हलाक हो गए हैं, जबकि लॉस एंजलिस में मुताद्दिद इमारतें तबाह हो गईं और उनमें फंसे अफराद की तलाश जारी है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के 2 सहाफ़ियों को म्यांमार में जेल में भेज दिया गया है, जिन पर बाकायदा इल्जाम आयद किया गया है कि उन्होंने मुल्क के सरकारी राजों के कानून की खिलाफ वर्जी की है। और जनूबी कोरिया के सदर ने बुध के रोज कहा है कि वो शिमाली कोरिया के लीडर किम जोंग उन के साथ मुलाकात को तैयार हैं, बशर्ते के मखसूस शराइत को पूरा किया जाए। और अमरीका शिमाली कोरिया के उस फैसले का मोहतात अंदाज में खैर मकदम कर रहा है कि वो आइंदा माह सोल में सरमाई ओलंपिक्स खेलों में शिरकत करेगा और फिर जनूबी कोरिया के साथ फौजी मुज़ाकरात भी करेगा। ये थी कुछ खबरों की 6 सुर्खियां जो हम बाद में आपके लिए पेश करेंगे। अब सबसे पहले वो खबर जो इस्लामाबाद से हमें मौसूल हुई है कि कसूर में एक बच्ची के अगवा, जिनसी ज्यादती और कत्ल के वाक़े के खिलाफ पंजाब के शहर कसूर में पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान 2 अफराद हलाक हो गए हैं। हमारे नुमाइंदे हैं इस्लामाबाद में, पूछते हैं कि ये अफसोसनाक वाक़या कैसे रूपज़ूर हुआ और इसकी तफसीलात क्या हैं। जी नासिर। जी खालिद साहब, इस तरह से है कि तकरीबन आज से 6 रोज कल गुज़श्ता जुमेरात को एक 8 साल बच्ची ज़ैनब कसूर में अपने घर से जब वो ट्यूशन पढ़ने के लिए गई तो उसके बाद से वो लापता हो गई और 5 रोज गुजरने के बावजूद उसका कोई सुराग नहीं मिल सका। मंगल को देर गए इस वाक़े की तहकीकात करने वाले पुलिस एहलकार को ज़ैनब की लाश वहीं एक कचरे के ढेर पर से मिली, जिसके बाद जैसे ही खबर मंज़र-ए-आम पर आई तो उस बच्ची के रिश्तेदार और अहले इलाका जो है वो एहतजाज करते हुए सड़कों पर निकल आए। और यहाँ पे बताना ये जरूरी है कि इस बच्ची के वालिदैन उम्र की अदायगी के लिए सऊदी अरब में थे और वो लोग इस वक्त वहाँ मौजूद नहीं थे। अब जैसे ही ये लाश बरामद हुई, उसे अस्पताल मुंतकिल किया गया और पोस्टमार्टम की जो इब्तदाई रिपोर्ट है उसमें ये बात साबित होगी कि बच्ची को मुतादिद बार जिनसी ज्यादती के बाद गला दबाकर हलाक किया गया। तो इस वाक़े से न सिर्फ अहले इलाका बल्कि जैसे ही ये खबर ट्विटर पे आई है, समाजी राब्ते की वेबसाइट्स पे आई है, तो मुल्क भर में सियासी और समाजी हलकों की तरफ से इसकी शदीद मज़म्मत और गम गुस्से का इज़हार जो है वो देखने में आया। और आज चूंकि उस बच्ची की नमाज जनाजा अदा की जानी थी तो उस मौके पर हज़ारों की तादाद में लोग जो है वो नमाज जनाजा में शिरकत के लिए वहाँ पहुंचे थे और उन्हीं में जो मुश्तल मुजाहिरीन थे उन्होंने ज़िले इंतजामिया के दफातर का घेराव करने की कोशिश भी की, जिस पर पुलिस को लाठीचार्ज और हवाई फायरिंग करना पड़ी और इस तसादुम में अब तक 2 अफराद के हलाक होने का बताया गया है। बच्ची के वालिदैन आज ही सऊदी अरब से यहाँ पहुंचे हैं और उनके वालिद का कहना यह है कि जब तक के मुल्ज़िमान जो है उनको गिरफ्तार नहीं किया जाता बच्ची की तदफीन नहीं करेंगे। अच्छा नासिर, खबरों में ये भी आया है कि सीसीटीवी से हासिल करदा एक फुटेज में इस बच्ची को सदर पुलिस थाने की हदूद में एक नामालूम शख्स के साथ देखा गया है। तो ये क्या खबर है और इसकी तफसीलात क्या हैं और इस हवाले से उसको पकड़ा क्यों नहीं गया? जी ऐसा ही, और इसी वजह से जो
لوگوں میں غم غصہ پایا جاتا ہے، اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ کیونکہ کلوز سرکٹ جو ٹی وی کیمراز ہیں ان میں یہ دیکھا گیا ہے کہ ایک شخص جو ہے اس بچی کو لے کے کہیں جا رہا ہے اور اس شخص کا چہرہ خاصا واضح ہے، لیکن اس کے باوجود حکام جو ہیں ان کی طرف سے کوئی ایسی کارروائی دیکھنے میں نہیں آئی، اور یہی وجہ بنی کہ لوگ زیادہ مشتعل ہوئے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ پولیس جو ہے اگر وہ بر وقت کارروائی کرتی تو شاید اس بچی کو زندہ بچایا جا سکتا تھا۔ اس واقعے کا آپ اس کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ نہ صرف فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے اس کا نوٹس لیا ہے اور اس کی مذمت کی ہے، بلکہ انہوں نے سول انتظامیہ کی مدد کے لیے فوج کو بھی ہدایت کی ہے کہ وہ فوری طور پہ جو ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے سول انتظامیہ کی مدد کریں، اور ملک کے جو جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں سب کے رہنماؤں کی طرف سے مذمتی بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں، جبکہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ شہباز شریف انہوں نے کہا ہے کہ حکام فوری طور پہ اس واقعے میں ملوث عناصر کو گرفتار کریں، بصورت دیگر ان حکام کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ خالد صاحب یہاں پہ ایک بات بڑی اہم ہے اور وہ یہ کہ گزشتہ 2-3 سالوں کا اگر آپ جائزہ لیں تو بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی اور ان کے اغوا کی وارداتیں جتنی ہمیں قصور اور شیخو پورہ اور پنجاب کے اس ریجن میں دیکھنے کو ملی ہیں شاید ہی کہیں اور ہوں، تو اور ان پر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، افسوسناک بات جی ہے۔ جی بالکل، اور یہی وجہ ہے کہ جس کی بابت لوگ جو ہے وہ اس تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ آخر ایسے کون سے مسائل ہیں یا عوامل ہیں جس کی وجہ سے حکام جو ہے وہ صحیح طور پہ اس طرح کے واقعات کے سدباب کے لیے کوئی عملی اقدام نہیں کر پائے۔ بہت شکریہ ناصر، آپ کے پاس مزید تفصیلات آئیں تو ہمیں ضرور بتائیے گا اور ہم اپنے ناظرین سے شیئر کریں گے۔ اسلام آباد میں پولیس کا کہنا ہے کہ بدھ کو ایک صحافی پر مسلح افراد کے حملے اور انہیں اغوا کرنے کی کوشش کے معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ طہا صدیقی فرانس 24 اور بھارتی نشریاتی ادارے ورلڈ از ون نیوز سے وابستہ ہیں۔ طہا صدیقی نے اپنے ایک ساتھی صحافی کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بدھ کی صبح بتایا کہ وہ ہوائی اڈے کی طرف جا رہے تھے کہ 8:20 پر اور 10 سے 12 مسلح افراد نے ان کی ٹیکسی کو روکا اور زبردستی انہیں اغوا کرنے کی کوشش کی۔ اور ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے، جس میں اس کیس میں مطلوب متحدہ لندن کے 3 رہنماؤں کو انٹرپول کے ذریعے واپس لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاکستان کے مرکزی بینک اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ملک میں غیر ملکی کرنسی کے لین دین سے منسلک کمپنیوں کو منظور شدہ کرنسیوں کی برآمد سے حاصل ہونے والے ڈالرز کو نقد کی صورت میں پاکستان لانے کی اجازت دے دی ہے۔ اور امریکی کانگریس کی جانب سے بدھ کے روز جاری کردہ ایک رپورٹ میں روس پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ وہ نہ صرف اندرون ملک بلکہ بیرون ملک بھی جمہوریت کے خلاف حملے کرتا رہتا ہے۔ رپورٹ میں امریکی صدر پر زور دیا گیا ہے کہ ان حملوں کے انسداد کے لیے وہ ایک کثیر جہتی حکمت عملی ترتیب دیں جو وہ پہلے تشکیل دینے میں ناکام رہے ہیں۔ اس رپورٹ کو سینٹ کی فارن ریلیشنز کمیٹی کے ڈیموکریٹ جماعت سے تعلق رکھنے والے عملے نے تیار کیا ہے۔ امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا کے مختلف مقامات پر ایک روز پہلے مٹی کے تودے اور چٹانیں گرنے سے کم از کم 13 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ لاس اینجلیس میں متعدد عمارتیں تباہ ہو گئی ہیں اور ان میں پھنسے افراد کی تلاش کا کام جاری ہے۔ تمام حادثات منگل کو کیلیفورنیا کے ان ساحلی علاقوں میں پیش آئے جہاں گزشتہ ماہ شدید آگ نے پہاڑی جنگلات کو بری طرح متاثر کیا تھا۔ اور خبر رساں ادارے رائٹرز کے 2 صحافیوں کو میانمار میں قید کر دیا گیا ہے، جن پر باقاعدہ الزام عائد کیا گیا ہے کہ انہوں نے ملک کے سرکاری رازوں کے قانون کی خلاف ورزی کی۔ وکلاء استغاثہ نے بدھ کے روز یانگون کی ایک عدالت میں والون اور کیاسو او کے خلاف یہ الزام عائد کیا۔ انہیں 12 دسمبر کو گرفتار کیا گیا تھا۔ عدالت کے باہر درجنوں صحافیوں نے سیاہ لباس پہن کر ان صحافیوں کے حق میں احتجاج کیا۔ وہ کتبے اٹھائے ہوئے تھے کہ صحافت جرم نہیں ہے۔ انہیں 12 دسمبر کو گرفتار کیا گیا تھا اور رپورٹروں کے وکیل نے کہا کہ جج نے ضمانت پر رہائی کی درخواست مسترد کر دی، لیکن 23 جنوری کو آئندہ سماعت پر فیصلہ سنانے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ یہ تھیں کچھ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔